अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सेंसर के इस दौर में मैं मीडिया सेंसर की बात कर रहा हूँ और पैरा ट्रूपर एंकर्स के इस दौर में और ग़ुलाम मीडिया के इस दौर में कुछ ऐसे साफ़ी मौजूद हैं जो हकीकी ख़बरें भी आवाम तक पहुँचाने की कोशिश करते रहते हैं, जिन्हें कोई लालच कोई गर्ज़ नहीं है और कोई डर भी नहीं है खुदा के खौफ के अलावा, और वो मुल्क का दर्द बहरहाल अपने सीने में रखते हैं और पैसे की खातिर खामोश नहीं होते, लिखने से बाज नहीं आते। ऐसे अगर किसी साफ़ी के ज़रिए से कोई इत्तला सामने आए तो वो आवाम तक पहुंचनी चाहिए। मैं अक्सर हमारे एक दोस्त साफ़ी अज़हर सैयद के कॉलम जो उनके वेब न्यूज़ पर शाये होते हैं उनसे अपने नाज़रीन को आगाह करता हूँ। आज भी उन्होंने एक कॉलम लिखा है जो मौजूदा हालात की मईशत के लिहाज से इंतहाई खौफनाक तस्वीर पेश कर रहा है। लेकिन कौम को एक तरफ क्रिकेट के जश्न में लगा दिया गया है और इन हालात में कौम को क्रिकेट के जश्न में मुब्तला करना ऐसा ही है जैसे किसी दीमक की खाई हुई खोखली चेयर पर रंग रोगन करके और नई कोशिश करके वो उसको बिठाने के लिए पेश कर दी जाए। अज़हर सैयद ने कॉलम लिखा है और मैं वर्बेटम पढ़ूंगा क्योंकि ये उनका लिखा हुआ कॉलम है, मैं उनके नाम से पढ़ रहा हूँ तो इसकी सारी जिम्मेदारी भी उन्हीं की होगी। और अज़हर सैयद लिखते हैं, कौम पर नौसरबाज मुसल्लत करने वाले हुब्बुल वतनी के पहाड़ों को नवीद हो कि सऊदी अरब से उधार लिए $2 अरब सिर्फ एक माह के तिजारती खसारे की भेंट चढ़ चुके हैं। इन $2 अरब के लिए मोहलत 1 साल बाद ख़त्म हो जाएगी, यानी 1 साल के बाद ये $2 अरब वापस करने, जबकि मौखर अदायगियों के लिए $1 अरब की सहूलत रुपये की कम होती कदर डकार कर हज़म कर देगी। मौखर अदायगियाँ वो हैं, यानी आप जो डेफर्ड पेमेंट पे पेट्रोल ले रहे हैं सऊदी अरब से, कि उधार पेट्रोल ले रहे हैं कि हम पेट्रोल आप अभी दे दें और अदायगियाँ बाद में इससे कमा कर करेंगे, तो वो रुपए की कदर होती कम होती कदर मुसलसल जो है ना वो उसको बैलेंस कर रही है, और वो मौखर अदायगियाँ भी आपके इसी तरह गले पड़ेंगी। सबको ख़बर हो कि IMF ने पाकिस्तानी मईशत पर 4 हरूफ भेज दिए हैं और मौखर किस्त की अदायगी के लिए दिफाई मामलात को गिरफ्त में लाने की शराइत पेश की जा रही हैं। एक शर्त तो ये पेश की थी कि जो दिफाई बजट है उसका जो पैसा कमर्शियल बैंकों में रखा जाता है वो कमर्शियल बैंकों से निकाल कर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में रखा जाए। और अगला हदफ, सब ये माहिरीन कह रहे हैं कि IMF का अगला हदफ डिफेंस बजट है। तो अज़हर सैयद मज़ीद लिखते हैं कि 18वीं आइनी तरमीम के दर पे हुब्बुल वतनी के पहाड़ मुल्क की मईशत को मुंजमद करार दे चुके हैं। IMF की रोकी गई किस्त के इजरा की कोई उम्मीद दूर तक नज़र नहीं आती। वो एक किस्त जिसके बारे में शौकत तरीन कई रोज़ से मुसलसल कह रहे हैं कि मामला तय पा चुके हैं और IMF से शराइत तय कर ली गई हैं, IMF की शराइत पूरी कर दी गई हैं और किस्त जल्द मिल जाएगी, ब्रेक थ्रू हो जाएगा। वो किस्त रुकी हुई है बदस्तूर और उसको उसके इजरा के फ़िलहाल कोई इम्कानात नज़र नहीं आ रहे। सफ़े दुश्मनों को नवीद हो, आलमी बैंक भी पहले से जारी मंसूबों की इक़सात रोकने जा रहा है। और वो क्यों रोकने जा रहा है? क्योंकि डिलीवरेंस नज़र नहीं आ रही। जब डिलीवरेंस नहीं होगी तो उसको ये ख़तरा होगा कि मेरा दिया हुआ कर्ज़ा कहीं डूब ना जाए और ये वापस कैसे होगा। लिहाजा उसने फ़ैसला किया आलमी बैंक ने जो जारी मंसूबों के लिए कर्ज़ा मंजूर किया था उसकी मज़ीद किस्तें, उस किस्तों की फराहमी रोक दी जाए। चेन ऑफ कमांड पर इतराने वालों के लिए खुशखबरी है कि अदायगियों के तवाज़ुन की भारी तलवार पेंडुलम की तरह जो सर पर लहरा रही थी वो अब गिर चुकी है। अदायगियों का तवाज़ुन जो बिगड़ रहा था उसकी तलवार जो सर पर लहरा रही थी वो गिर चुकी है सर पर, यानी
سر کٹ چکا ہے اور ریاست گر چکی ہے، ریاست نادہندہ ہو چکی ہے۔ عالمی تھانے دار ایٹمی پاکستان کو نادہندہ قرار دینے کے لیے مناسب وقت کا انتظار کر رہا ہے۔ قرضوں کا بوجھ ملکی معیشت سے تجاوز کر گیا ہے۔ ناظرین، جب قرضوں کا بوجھ ملکی معیشت سے تجاوز کر جائے تو پھر وہ اس معیشت کا اٹھنا میرے منہ میں خاک ممکن نہیں ہوتا، اور معیشت ایک مرتبہ پھر مائنس ہونے جا رہی ہے۔ کوئی چیف جسٹس اور کوئی بے ضمیر اینکر، یہ الفاظ ہیں وربیٹم کالم کے، کوئی چیف جسٹس اور کوئی بے ضمیر اینکر قرضوں کا نوحہ نہیں پڑھ رہا جو نواز شریف دور میں پڑھا جاتا تھا۔ صحافیوں کو بریفنگ نہیں دی جا رہی جو کہ ملکی معیشت بہت بری نہیں تو بہت اچھی بھی نہیں۔ خوشخبریاں ہیں کہ گلدستے ہیں، ہر طرف ان کی مہک پھیلی ہوئی ہے کہ معیشت کی شرح نمو ایک مرتبہ پھر منفی ہونے جا رہی ہے۔ کوئی بکاؤ اینکر کوئی آف دی ریکارڈ بریفنگ نہیں دے رہا، کوئی بکاؤ اینکروں کو کوئی آف دا ریکارڈ بریفنگ بھی نہیں دے رہا۔ یہ بھی ماضی میں ہوتا تھا کہ اپنے جو چہتے اینکر سے ان کو بلا کر آف دی ریکارڈ بریفنگ دی جاتی تھی، اور جس میں بتایا جاتا تھا کہ اسحاق ڈار ملک کی معیشت کے لیے ڈیزاسٹر ہیں۔ لاکھوں نئے بے روزگار مارکیٹ میں آ چکے ہیں۔ ناظرین، FIA میں بھرتی کے لیے کچھ ویکنسیز اناؤنس ہوئی تھیں، وہ تقریباً 2500 ویکنسیز تھیں۔ ان کے لیے جو درخواستیں آئی ہیں ان کی تعداد 21 لاکھ تھی۔ یہ یہاں سے آپ اندازہ لگائیں، اور اس سال تو صورتحال اور بھی ابتر ہے کہ جو پہلے جو میٹرک اور انٹر کے روٹین میں رزلٹ آتے تھے وہ 45%، 55%، 65% ہوتے تھے، اور باقی فیل ہوتے تھے اسٹوڈنٹ، اور وہ ڈیلے ملتا تھا۔ اس مرتبہ 98% رزلٹ اور شاندار نمبروں کے ساتھ سب پاس ہوئے ہوئے، وہ سب ڈگریاں لے کر بے روزگار پھر رہے ہوں گے۔ تو بے روزگاری کا بھی ایک سونامی، یا بے روزگاروں کا بھی ایک سونامی آ چکا ہے۔ لاکھوں نئے بے روزگار مارکیٹ میں آ گئے ہیں۔ صنعتی پیداوار کم ہو چکی ہے، کپاس کی پیداوار 40% کم ہو گئی ہے، افراط زر کی شرح بلند ترین سطح پر ہے، اور نیرو بانسری بجا رہا ہے، اور کرکٹ میں کامیابی کے جشن منا رہا ہے۔ اور جو اس وقت یہ ملک کی حالت ہوئی ہے، یہ بھی کرکٹ ہی میں کامیابی کے ایک جشن کا شاخسانہ ہے۔ نہ وہ ورلڈ کپ جیتا ہوتا 1992 کا، نہ یہ ہیرو صاحب پیدا ہوتے، اور نہ یہ وزیر اعظم بنتے۔ اور تبدیلی کے شوقین لوگ اب اس حال کو پہنچ چکے ہیں کہ وہ خود نہ صرف شرمندہ ہیں بلکہ اپنے کیے پر پچھتا بھی رہے ہیں۔ ناظرین، کالم تو اظہر سید نے پاکستان زندہ باد لکھ کر ختم کر دیا، لیکن یہ صورتحال اس قدر گمبھیر اس کالم کے پڑھنے کے بعد مجھے محسوس ہوئی کہ میں اس کو اپنے چینل پر آپ لوگوں تک پہنچائے بغیر نہیں رہ سکا، کہ کوئی درد مند، کوئی شعور رکھنے والے اگر پاکستان میں ہیں تو وہ اس تیزی سے بگڑتی ہوئی صورتحال کا کوئی حل تلاش کریں، بتائیں، تجویز دیں، یا اپوزیشن جماعتیں مزید تاخیر کے کرنے کے بجائے اپنی جدوجہد تیز کریں، تاکہ ملک کی معیشت کے ان ذمہ داروں سے جان چھڑوا کر معیشت کو سنبھالا دینے کی طرف کوئی سنجیدہ کوشش کی جا سکے۔ بہرحال ناظرین، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ PDM ایک مرتبہ پھر تحریک کا اعلان کر چکی ہے، اور مارچ جو ہے وہ نومبر کے تیسرے ہفتے میں کیا جائے گا۔ اس مارچ کا کیا انجام ہوگا، جو بھی صورتحال ہوگی، اپڈیٹ آپ تک پہنچائیں گے۔ چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔